सरदारान मलकोट ने 30 साल 35 साल सियासत की, तो आप क्या समझते हैं कि जिस हिसाब से उन्होंने सियासत की उस हिसाब से हल्के की आवाम की उन्होंने खिदमत की या नहीं? 35 साल में जितना अफ्ताबाद बर्बाद हुआ है पिछले 60 सालों में नहीं हुआ। यानी इन 35 सालों में एक शारा रेशम को ये कुशादा नहीं कर सके। इन 35 सालों के अंदर एक बाईपास अफ्ताबाद की गिरदुआरा नहीं बना सकते। इन 35 साल में सर्कल बकोट के अंदर एक इंटरलिंक रोड नहीं बना सके जो बिरोड से जाके बोई से निकले, जो इनका एक ही हल्का था। इन 35 सालों में सर्कल बकोट के अंदर एक कॉलेज नहीं बना सकते। कोई कॉलेज है आपके इलाके में? औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम तल्ख़ हकीकत के साथ आपका मेज़बान अब्दाल अब्बासी आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन इकराम, जैसा कि आप तमाम दोस्तों को इल्म है कि KPK के दूसरे मरले के जो इंतखाबात हैं वो इस वक्त बड़ी ज़ोर शोर से जारी हैं। तहसील मेयर के लिए जो उम्मीदवार हैं, ख़ास करके जमात इस्लामी की तरफ से अब्दुर्रज़ाक अब्बासी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आज हम इनसे बात करेंगे। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं? ठीक हैं, बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया। पहला सवाल सर आपसे कि आप जमात इस्लामी की तरफ से आए हैं और आपका सियासत में आने का मकसद क्या है? अवाम की खिदमत करना। देखिए, अवाम महरूमी का शिकार है। यहाँ पर एजुकेशन के मसले देखें, मैं अभी एक प्रोग्राम में पटन यूनियन काउंसिल से मैं मीटिंग करके आ रहा हूँ। वहाँ पर मुझे बुजुर्गों ने बताया कि 1970 में उनके वहाँ पर प्राइमरी स्कूल था और आज भी वही प्राइमरी स्कूल है। उसका फर्नीचर टूटा हुआ है और लोग चंदा करके फर्नीचर दे रहे हैं। आज भी आप अस्पतालों में चले जाएं तो वहाँ पर गाय और बैल और भैंसें वहाँ पर पड़ी हुई होती हैं। ये दो बुनियादी ज़रूरियात होती हैं। साफ़ पीने का पानी बुनियादी ज़रूरत होती है। आज भी मैं आपसे कहता हूँ, आप अफ्ताबाद की गिरदनवाब में चले जाएं तो लोग कब्रिस्तान की जगह के लिए रो रहे हैं कि हमें मरने के बाद दफनाने के लिए जगह चाहिए। तो ना तालीम है, ना हेल्थ है, ना कब्रिस्तान की जगह है, ना साफ़ पीने का पानी है। तो क्या इन लोगों ने किया है? तो मैं इन मरूमियों को दूर करने के लिए आऊँ कि मैं चाहता हूँ कि मेरे नौजवान जदीद फ़नी तालीमी दौरान पढ़ से निकले, उनको रोज़गार मिले, बच्चियों को रोज़गार मिले, हमारी बच्चियों को रोज़गार मिले, हमारी बच्चियाँ पढ़ें, हमारे हेल्थ का निज़ाम बेहतर हो, अस्पताल बेहतर हो, साफ पानी का पानी मिले, लोगों को ट्रैफिक की सहूलत हो। लोग 3-3 घंटे रोडों पर रुके रहते हैं। तो इन मसाइल को हल करने के लिए मैं निकला हूँ। ये जमात इस्लामी का मिशन है कि इस पाकिस्तान को इस्लामी पाकिस्तान, खुशहाल पाकिस्तान बनाएं, खूबसूरत अफ्ताबाद शहर बनाएं। तो मेरा नारा भी है कि मैं जीत गया, अल्लाह ने मुझे मौका दिया। 31 मार्च को तराजू जीता, तो तराजू इंशाल्लाह अफ्ताबाद को इस्तांबुल जैसा खूबसूरत शहर बनाएगा। अच्छा सर, सरदारान मलकोट एक बहुत बड़ा नाम आपके सामने रख रहा हूँ, जिनके बारे में कहाँ बड़ा नाम है, जिनके बारे में कहा जा रहा है कि हम लोगों ने बनाए हुए हैं। वैसे बेसिकली उन्होंने 30 साल 35 साल सियासत की, तो आप क्या समझते हैं कि जिस हिसाब से उन्होंने सियासत की उस हिसाब से हल्के की आवाम की उन्होंने खिदमत की या नहीं? 35 साल में जितना अफ्ताबाद बर्बाद हुआ है पिछले 60 सालों में नहीं हुआ। यानी इन 35 सालों में एक शारा रेशम को ये कुशादा नहीं कर सके। इन 35 सालों के अंदर एक बाईपास अफ्ताबाद की गिरदुआरा नहीं बना सकते। इन 35 साल में सर्कल बकोट के अंदर एक इंटरलिंक रोड नहीं बना सके जो बिरोड से जाके बोई से निकले, जो इनका एक ही हल्का था। इन 35 सालों में सर्कल बकोट के अंदर एक कॉलेज नहीं बना सकते। कोई कॉलेज है आपके इलाके में? कोई भी नहीं। कोई गर्ल्स कॉलेज है आपके इलाके में? कोई भी नहीं। कोई अच्छा अस्पताल आपके इलाके में है? कोई भी। मैंने बिरोड का स्कूल देखा है, अल्लाह जानता है मुझे खौफ आ गया, जैसे गार में भी किसी चला गया हूँ। बिरोड का हाई स्कूल, उसकी दीवारें टूटी हुई और उसके अंदर गर्द जमी हुई, उसकी हालत बुरी है। फर्नीचर नहीं है, पीने के एक साफ पानी नहीं है, लोगों ने अपने कुएं खोद के या नीचे से इधर उधर से अपने पाइप लगाए होते हैं। तो इनको तो शर्म से डूब मरना चाहिए कि इनको 35 साल लाशिरकत गैर इक़्तिदार मिला है। इन्होंने अपने घर बड़े किए, इन्होंने अपने कारोबार बड़ी की है और अवाम को इन्होंने हमेशा गरीब रखा और पसमानदा रखा। और सबसे अफ्ताबाद में जो पसमानदा इलाका है वो सर्कल बकोट है। अब अवाम इनको इंशाल्लाह मुस्तरद करेगी और 31 मार्च को तराजू में वो लगाएगी। अच्छा सर, आखिरी आपसे सवाल करूंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की कारकर्दगी से आप मुतमईन हैं? मुतमईन? जीरो कारकर्दगी। इन्होंने पाकिस्तान को तबाह बर्बाद कर दिया। सबसे पहले तो उन्होंने झूठ बोला, इस्लाम को बदनाम किया कि मदीने की इस्लामी रियासत बनाऊंगा, और मदीने के इस्लामी रियासत नाम लेके कई कानून इन्होंने इस्लाम के खिलाफ बनाए। इन्होंने कहा कि 18 साल से कम और कोई मुसलमान नहीं हो सकता। इन्होंने ये कानून बनाने की कोशिश की कि लड़का लड़की बनना चाहे कोई इतराज़ नहीं, लड़की लड़का बनना चाहे कोई इतराज़ नहीं। इन्होंने खत्म नबूवत पर डाका डाला।
انہوں نے مہنگائی عروج پر پہنچا دی. انہوں نے کہا تھا 1 کروڑ نوکریاں دیں گے, کوئی 1 روپے کسی کو نوکری ملی. انہوں نے کہا کہ 50 لاکھ گھر بنائیں گے, تو کدھر گئے 50 لاکھ گھر. انہوں نے کہا تھا وزیر اعظم اس کو یونیورسٹی بنائیں گے, اسی پہ لیٹا ہوا ہے یہ وزیر اعظم. انہوں نے کہا تھا کہ میں قرضہ نہیں لوں گا, تو قرضہ کتنا لے لیا. انہوں نے مہنگائی عروج پہ پہنچا دی. 160 روپے سے زیادہ ڈیزل اور پیٹرول کی قیمتیں پہنچ گئی ہیں. آٹا کہاں پہنچ گیا, چینی کہاں پہنچ گیا, دالیں کہاں پہنچ گئی ہیں. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں. تو ان کو تو جوتے مارنے چاہیے جو اتنے جھوٹے وعدے کر کے ان کو. تو ان دونوں پارٹیوں کو عوام, میں آپ سے کہتا ہوں نوجوانوں, میری ماں اور بہنوں, ان کو مسترد کرو. تباہ کیا انہوں نے پاکستان کو. ایک لوٹ کے جا کے لندن میں بیٹھ گیا اور دوسرا بھاگنے کے چکروں میں ہے. تو اس لیے ترازو پہ مور لگاؤ. ترازو پہ مور لگے گی تو پاکستان اسلامی پاکستان بنے گا. اس لیے کہ پاکستان بنا ہی اسلام کے لیے. پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ. لا الہ الا اللہ کے نظام آئے گا میرے دوستوں, دیانتدار لوگوں کو, تو پاکستان ترقی کرے گا, اپٹواد ترقی کرے گا. اچھا سر, آخری کوشچن کہ حلقے کی عوام کو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ وہ 60 سالوں نے آپ نے دونوں پارٹیوں کو دیکھ لیا, 3 پارٹیوں کو دیکھ لیا. پیپلز پارٹی کو دیکھ لیا, اس نے تو کر دیا. آپ نے 35 سال سے مسلم لیگ کو دیکھ رہے ہیں. 3 دفعہ وزیر اعظم میں رہا ہے, 3 میں سے 2 دفعہ اپٹواد سے وزیر اعظم رہا ہے. اس نے کہا تھا نواز شریف نے کہ میں پیرس بناؤں گا. پیرس تو نہیں, میں خود جا کے لندن بیٹھ کے اپٹواد کو تباہ حال کر دیا. 8 سال سے بلا شرکت غیر پی ٹی آئی کی حکومت ہے, تباہ و برباد کر دیا. یعنی گندگی کا ڈھیر اپٹواد بن چکا ہے. پانی بارش ہوتی ہے, لوگ ڈوب جاتے ہیں. گلیات مرحوم ہے, شیروان کا سرکل مرحوم ہے, مرحومی کا شکار ہے. صاف پینے کا پانی نہیں ہے, اسکول نہیں ہے, صحت کے ادارے نہیں ہیں, گلیاں پختہ نہیں ہیں, لڑکے جو ہے نا خودکشیاں کریں, بے روزگاری ہے, اور بکوڑ سرکل پسماندہ ہے. تو میں نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ یہ نوجوانوں, ان مروسی جن کے باپ اور دادا اور بیٹے اور ان کے پوتے آگے تیار ہو رہے ہیں, ایک ہی خاندان آپ کو ٹکٹ نہیں دیتا. کسی کارکن کو کسی کو ٹکٹ دیا ہے کسی پارٹی نے؟ وہی ایک خاندان ہے جو مسلط ہو رہے ہیں, غلام بنائے ہوئے آپ کو. تو اس لیے 31 مارچ کو نوجوانوں ان کو مسترد کرو, ترازو پہ مور لگاؤ. ترازو پہ مور لگا, آپ کا بھائی جیتے گا جو آپ میں سے ہے, مڈل کلاس کا آدمی ہے. اور آپ بھی سارے مڈل کلاس کے لوگ ہیں. یہاں شہزادے تو کوئی نہیں ہے. میرے گھر کے راستے میں کوئی بڑی دیواریں نہیں ہیں. میرا تو عام سا گھر ہے, اور میں 35 سال سے سپٹمبر میں رہ رہا ہوں. میرا پوچھ لو میں کیسا آدمی ہوں. تو اپنے جیسے بھائی کو ووٹ دو اور تبلیغ کرو. ماؤں بہنوں کے پاس جاؤ کہ مور ترازو پہ لگاؤ. ترازو پہ مور لگی تو آپ کا بھائی بیٹھا ہوگا, تو آپ کو عزت ملے گی, آپ کی مانتوں کی حفاظت ملے گی. اور میں نے اپنا منشور رکھا ہے کہ میں اپٹواد کو انشاءاللہ استنبول جیسا خوبصورت شہر بناؤں گا. اس لیے کہ اپٹواد میں وسائل بہت ہیں, چوری کرتے ہیں یہ لوگ, بددیانت لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, اس لیے اپٹواد ترقی نہیں کرتا. جی ناظرین, ان سے ہم نے بات کی تو ان کا کہنا ہے کہ خاص کر کے جو پاکستان مسلم لیگ نون ہے 35 سال سے سرکل بکوٹ اپٹواد کو لوٹتی آئی ہے. اور دوسری طرف جو عمران خان کے حوالے سے سوال کیا, حکومت پر سوال کیا, تو ان کا کہنا ہے کہ حکومت نے عوام کا جینا مال کر دیا, عوام کو خاص کر کے مہنگائی کی چکی میں پس دیا, اور عوام اس وقت جو ہے بہت مشکلات کا شکار ہے. ناظرین, پروگرام تلخ حقیقت کے ساتھ مجھے دیجیے گا اجازت. انشاءاللہ اپٹواد کے حوالے سے جو ہمارا پہلا پروگرام ہے وہ ہم نے عبدالرزاق عباسی صاحب سے شروع کیا, اور انشاءاللہ پورے کے پی کے میں آپ جتنے بھی لیڈر ہیں, جون سے بھی جماعت کے ہیں, سب لیڈر سے انشاءاللہ آپ کو تمام تر جو ہے تفصیلات سے آگاہ کرتے رہیں گے. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.